प्रोग्राम अमलियात व वज़ाइफ में आपका खैर मक़दम है। नाज़रीन, सिलसिले अमलियात में आज हम जो अमल आपके सामने ज़िक्र कर रहे हैं वो इंतहाई मुजर्रब और बड़ा कारआमद अमल है। बहुत से लोग बे औलादी की शिकायत करते हैं कि साहिब औलाद नहीं है, और ख़ुसूसन मस्तूरात में जो बांझपन की शिकायत होती है, यानी आखिर होना, बांझपन होना। तो इस सिलसिले में कुरान करीम के अंदर सूरह मरियम में इस चीज़ का जो तज़किरा है, पहले उन आयत को समझना चाहिए और फिर हम ज़िक्र करेंगे कि इसको किस तरीक़े से पढ़ें और क्या करें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान करीम को हम सब के लिए मशाले राह बनाया। जब आप कुरान करीम पढ़ेंगे और समझ करके पढ़ेंगे तो आपको यूँ महसूस होगा कि कुरान करीम मुझसे बातें कर रहा है और हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत है कुरान करीम उन जानिब हमारी रहनुमाई कर रहा है। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम बूढ़े हो चुके हैं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ कर रहे हैं, साहिब औलाद नहीं है, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ कर रहे हैं कि अल्लाह ताला हमें साहिब औलाद बना दे। और किस अंदाज में उन्होंने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ की और किस अंदाज में औलाद तलब किया। अगर हम नबी ज़करिया अलैहिस्सलाम के अंदाज पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से औलाद तलब करें और औलाद मांगे, तो जिस तरीक़े से अल्लाह ताला ने अपने बरगुज़ीदा बंदे हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम को बुढ़ापे में साहिब औलाद बनाया, और उस हाल में साहिब औलाद बनाया कि जब हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम की ज़ौजा मोहतरमा जो है बांझ भी थी। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के दस्त कुदरत में कोई चीज़ बाईद नहीं है। बस हमारा यकीन कामिल होना चाहिए कि अल्लाह ताला से जो हम तलब कर रहे हैं उसके अंदर इखलास हो और हकीकी कारसाज और मुअस्सिर बिज़्ज़ात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को ही समझा जाए। और ये जो ज़िक्र, अज़कार, अमलियात, वज़ाइफ या कुरानी आयत का पढ़ना, ये बतौर दुआ पढ़ना, ये सब असबाब हैं, इनको सबब समझा जाए। जिस तरीक़े से हम दवा करते हैं तो हमारा ये अक़ीदा होता है कि हम जो दवा इस्तेमाल कर रहे हैं ये दवा शिफा देने वाली नहीं है, शिफा देने वाली ज़ात अल्लाह की है। इसी तरीक़े से जो दुआ या अमल या वजीफ़ा बताया जाए उसको पढ़ा जाए और उसको असबाब का दर्जा दिया जाए और ये समझा जाए कि अल्लाह ताला ही सब कुछ करने वाली ज़ात अल्लाह की ही है। तो इसका फ़ायदा भी होगा, दुनियावी भी फ़ायदा होगा और कभी भी फ़ायदा होगा। सूरह मरियम की जो इब्तिदाई आयत हैं उनको आप जब पढ़ेंगे, ज़िक्र रहमत रब्बिका अब्दहु ज़करिया इज़ नादा रब्बहु निदाअन खफ़िय्या। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने जब अपने रब को निदाअन खफ़िय्या, आहिस्ता से आवाज़ दी, खुफिया तौर पर आहिस्ता से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ की, निदा दी उनको। क़ाल रब्बी, कहते हैं हज़रत ज़करिया, ऐ मेरे रब, इन्नी वहनल अज़्मु मिन्नी वश्तअल अर्रअसु शैबा, कि ऐ मेरे अल्लाह, मेरी हड्डियाँ बोसीदा हो गई हैं, वश्तअल अर्रअसु शैबा, मेरे बाल सफ़ेद हो गए हैं, बाल मुश्तइल हो गए हैं, वलम अकुम बिदुआइक रब्बी शक़िय्या, और हमने जो है खिफ़्तुल मवालिय मिन वराई व कानत इम्राअती आक़िर। फिर हज़रत ज़करिया ने आगे क्या फरमाया कि ऐ अल्लाह, मेरी जो बीवी है वो बांझ है, इम्राअती आक़िर, मेरी बीवी जो है बांझ है, फ़हब ली मिन लदुनक वलिय्या। अब सोचिए, बुढ़ापे का आलम है, बीवी बांझ है और अल्लाह से कह रहे हैं हबली मिन लदुनक वलिय्या, अल्लाह अपनी जानिब से मुझे एक औलाद अता कर दीजिए। और हबली मिन लदुनक वलिय्या, इसके अंदर हज़रत ज़करिया ने जो तलब किया है वो बेटा तलब किया है। आगे की आयत से पता चलता है यरिसुनी व यरिसु मिन आलि याकूब, जो मेरा वारिस हो और आले याकूब का वारिस हो, यानी बेटा भी दे और साथ साथ उसके लिए ये भी दुआ कर रहे हैं कि अल्लाह ताला उसको मेरा वारिस बनाए, यानी उसे भी नबी बना दे। वजअलहु रब्बी रज़िया, और फिर आगे ये भी दुआ कर रहे हैं कि अल्लाह ताला आप उससे राज़ी भी हो। जअलहु रब्बी रज़िया, इस
چپکے سے دعا کے نتیجے میں اللہ رب العزت نے اگلی آیت کے اندر جو ذکر کیا ہے کہ یا زکریا انا نبشرک بغلام اسمہ یحییٰ لم نجعل له من قبل سمیا. اللہ تعالیٰ نے حضرت زکریا کو بشارت دی کہ ہم آپ کو ایک بیٹے کی بشارت دیتے ہیں اسمہ یحییٰ، اور اس کا نام یحییٰ ہوگا. لم نجعل له من قبل سمیا، یہ یحییٰ نام اس سے پہلے کسی کا نہیں سنا گیا، اس سے پہلے کسی کا نام نہیں ہے بھائی، پہلا نام یحییٰ ہوگا. تو دیکھیں نبی ہو کر کے اللہ رب العزت سے بڑھاپے کے عالم میں اور بیوی کے بانجھ ہونے کے عالم میں یہ دعا کر رہے ہیں، تو دعا کے اندر تضرع، عاجزی اور آہستگی سے اللہ رب العزت سے دعا کرنی چاہیے. آپ جو لوگ صاحب اولاد نہیں ہیں ان کے لیے یہ آیتیں مشعل راہ ہیں، ان کے لیے یہ آیتیں مشعل راہ ہیں کہ نبی اللہ رب العزت سے طلب. آج کل ہمارا کیا عقیدہ بنا ہوا ہے، ہم کسی عامل کے پاس جائیں گے، کسی عالم کے پاس جائیں گے. ہمارے پاس بہت سے ایسے لوگ آتے ہیں کہ جو یہ چاہتے ہیں کہ میں ان کو کوئی تعویذ دوں گا اور اس سے ان کا سارا کام ہو جائے گا. اس تعویذ کے اندر کوئی میں جن بن کر کے دوں گا یا کوئی ایسا موکل بن کر کے دوں گا کہ جس کو پہنتے ہی کاروبار میں خیر و برکت ہو جائے، مال میں برکت ہو جائے، بچہ ایک دم جھم جھم پڑھنے لگ جائے. بچے پڑھتے نہیں ہیں، روتے نہیں ہیں، ہے نا. یہ ساری چیزیں اسباب کے درجے میں کی جائے اور اس کو اسباب سمجھا جائے تو اس کا فائدہ ہوتا ہے. لیکن آپ یہ سمجھ لیں کہ بس مولانا صاحب یا عالم صاحب، مفتی صاحب، کوئی بابا تنتر منتر کرنے والے، آج کل تو بڑے عجیب عجیب ایڈ آتے ہیں، سوتن سے چھٹکارا، یہ کر لے وہ کر لے، منٹوں میں ہوتا کچھ نہیں ہے. جب نبی ہو کر کے اللہ رب العزت سے دعا کر رہے ہیں اور اولاد کو طلب کر رہے ہیں تو آپ کو بھی یہی کرنا ہوگا. اور مارکیٹ میں جو یہ لوگ اویلیبل ہیں نا، ہر کام منٹوں سیکنڈوں میں ایڈ دیکھتے ہیں، آپ بھی، میں بھی دیکھتا ہوں، تو یہ چیزیں ہوتی نہیں ہیں. یہ صرف آپ کو بیوقوف بنایا جاتا ہے. ہاں بہت سے ایسے عاملین، ایسے علماء اور مفتیان موجود ہیں جو شرعی عمل اور وظائف کی رہنمائی کرتے ہیں اور عوام الناس کو اس سے فائدہ ہوتا ہے. اور مارکیٹ میں بہت سے ایسے لوگ ہیں جو نہ جانے کیا کیا کرتے ہیں. بہرحال یہ ایک الگ موضوع ہو جائے گا. تو خلاصے کلام یہ ہے کہ مسنون دعا اور اعمال ہم سب کو کرنے ہوں گے. تو جو حضرات صاحب اولاد نہیں ہے، اس تمہید کے بعد یہ سمجھے کہ سورہ مریم کی ابتدائی آیت، ٹھیک ہے، یعنی پہلا رکوع سورہ مریم کا بلا ناغہ پڑھیں. سورہ مریم یہاں سے شروع ہوتی ہے، کاف ہا یا عین صاد، ذکر رحمت ربک عبدہ زکریا اذ نادى ربہ نداء خفیا قال رب انی وہن العظم منی واشتعل الرأس شیبا ولم اکن بدعائک ربی شقیا. آپ اس کو پڑھتے جائیں گے جہاں پر یہ رکوع پورا ہوگا کہ وَيَوْمَ وُلِدْتُ وَيَوْمَ أَمُوتُ وَيَوْمَ أُبْعَثُ حَيًّا، یہاں پر رکوع پورا ہوگا، یہاں تک پڑھنا ہے. اب اس کو کیسے پڑھنا ہے کہ سب سے پہلے آپ درود شریف پڑھیں گے 3 مرتبہ. درود شریف پڑھنے کے بعد سورہ مریم کی یہ آیتیں، یعنی پورا ایک رکوع کاف ہا یا عین صاد سے لے کے حیا تک، یہاں پر رکوع پورا ہوگا، اس کو 3 مرتبہ پڑھنا ہے. اور پھر آخر میں درود شریف پڑھنا ہے اور ہاتھ اٹھا کر کے چپکے سے گڑ گڑا کر کے رو کر کے اللہ رب العزت سے دعا کرنی ہے. اور یہ خیال ساتھ ساتھ رکھنا چاہیے کہ اللہ، آپ نے جس طریقے سے حضرت زکریا علیہ السلام کو بڑھاپے میں اور ان کی بیوی بانجھ ہے، بچہ پیدا کرنے کی صلاحیت ختم ہو چکی، آپ نے اولاد عطا کی، اللہ ہمیں بھی اپنے دست قدرت سے صاحب اولاد بنا دیجیے. یہ روز نماز عشاء کے بعد یا کوئی بھی اپنا خاص وقت مقرر کر لے کسی نماز کے بعد اور اس کو کریں. شوہر بھی پڑھے، بیوی بھی پڑھے اور اپنے لیے دعا کریں. انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے آپ صاحب اولاد ہو جائیں گے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.